बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको ज़रा बताना चाहता हूँ, ये जो सब कुछ हुआ, अदम एतमाद, फिर इलेक्शन, असेंबली डिज़ॉल्व, इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून काफ़ी खुश नज़र आ रही है और वो ये चाहती थी कि हमारे इलेक्शंस हो, हम इलेक्शंस की तरफ जाए और नए इलेक्शंस में मुंतखब होकर आए। ये तमाम बातें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस वक्त एक जो पार्टी है और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो बड़ी परेशान है। और मेरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चंद रहनुमाओं से भी बात हुई और वो बड़े परेशान है। एक छोटे पैमाने पर और एक बड़े पैमाने पर होते हैं, वो बड़े लेवल पर परेशान है। उसकी परेशानी की बुनियादी वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेंटली तौर पर प्रिपेयर्ड नहीं है कि अगर 3 महीने बाद इलेक्शन हो तो वो मेरे ख्याल में नहीं कर सकेंगे कि वो इलेक्शन में आ जाए और इलेक्शन कंटेस्ट करे। उसकी बुनियादी तौर पर वजह यह है कि एक जो इस वक्त सिचुएशन चल रही है, जिस तरीके से तहरीक अदम एतमाद पेश हुआ, तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद वो ये समझते थे कि शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हम वजारत उज़्मा देंगे और जो हुकूमत चलेगी तो तमाम मलबा इन पर गिराया जाएगा। लेकिन इमरान खान का जो प्लान था वो प्लान बड़ा एक सोचा समझा प्लान था और सोचे समझे प्लान के तहत जब उन्होंने इनको शिकस्त दी, वो इसे अपनी जीत मानता है, हालांकि अपोजिशन इसे भाग मानता है कि मैदान से भाग चुका है। अब इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मैं जिक्र और खास कर इसलिए करना चाह रहा हूं कि मेरी जो रहनुमाओं से बातचीत हुई, फिर बिलावल के चंद बयानात मैंने निकाले हैं और मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि बिलावल की इस वक्त की सूरत हाल क्या है। लेकिन उससे पहले शहबाज गिल साहब ने भी बिलावल को समझाने की कोशिश की है और वो इस तरह समझाने की कोशिश की है। शहबाज गिल साहब ने इनको समझाया कि देखो बिलावल साहब, आप के हवाले से हमें वो चीजें भी मालूम है, जब आप अमेरिका जाते थे और अमेरिका में आप वहां पर वाशिंगटन में उस शख्स से मुलाकात करते थे जिस शख्स ने पाकिस्तान को यह खत भेजा, यानी डोनाल्डो की बात कर रहे हैं। और क्या डोनाल्डो की वाशिंगटन में बिलावल से बातचीत हुई है? हुकूमत इस हवाले से क्या मजीद तहकीकात करेगी या मजीद चीज़ें सामने लाने वाली हैं? हुकूमत इस हवाले से मजीद क्या इकदामात उठा सकती है? और बिलावल साहब इतना चीख क्यों रहे हैं, इतना परेशान क्यों हैं? DGISPR से वो जवाब तलब कर रहे हैं। उन्हें एक ट्वीट किया है और वो ट्वीट बड़ा इम्पॉर्टेंट है। वो इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि मैं आपके सामने अब रखना चाहता हूं उनका वो ट्वीट, जिस ट्वीट में वो मुकम्मल तौर पर DGISPR को मुखातिब करके कहते हैं और DGISPR से वो सवाल पूछते हैं कि ex-PM IK is using foreign conspiracy to justify his scope। यानी हमारे जो ex-PM थे, अभी भी PM है लेकिन निगरान है, वो इमरान खान, फॉरेन कॉन्स्पिरेसी टू जस्टिफाई हिज स्कोप, यानी वो हम पर ये इल्ज़ाम लगा रहे जो बैरूनी साजिश का, सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए। विल DGISPR, यानी DGISPR को टैग करके उन्हें लिखा है विल, यानी DGISPR क्लेरिफाइड डिड NSC नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, NSC का मतलब है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, वेल DGISPR क्लेरिफाइड डिड NSC मीटिंग डिक्लेयर द 197 मेंबर्स ऑफ नेशनल असेंबली traitors and part of a foreign plot? Can Foreign Office or Defense Ministry produce any official correspondence between 7 and 27th on foreign sazish? बिलावल साहब ने लिखा कि विल DGISPR क्लेरिफाई, यानी DGISPR इस चीज को क्लेरिफाई करेंगे कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जो मीटिंग की है उसमें 197 मेंबर्स को ट्रेटर यानी गद्दार करार दिया गया और उसे फॉरेन साजिश करार दिया गया। फॉरेन साजिश में शामिल होने वाले ये तमाम मेंबरान करार दिए गए हैं, ये बिलावल भुट्टो साहब ने कहा। आगे वो लिखते हैं, surely a plot of this scale would have been uncovered by our own intelligence agencies and other institutions, not just an ambassador cable. Imran's ego is not more important than Pakistan. यानी इमरान खान की जो अना है वो पाकिस्तान से बढ़कर नहीं है। वो पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, वो पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ जो पार्लियामेंटेरियन है उन पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, वो चीज़ें थी। अच्छा, अब आ जाइए, फवाद चौधरी ने इसका एक जवाब दिया है और फवाद चौधरी साहब ने इस हवाले से लिखा है कि बिलावल साहब, आप थोड़ा सा पढ़ लिया करें चीज़ों को। नेशनल सिक्योरिटी के मामलात पर गुफ्तगू करने से पहले किसी अक्लमंद से मशवरा कर लिया करें। ये फवाद चौधरी साहब का जवाब है बिलावल को इसी ट्वीट पर।
نیشنل سیکیورٹی کے معاملات پر گفتگو سے پہلے عقل مند آدمی سے مشورہ کر لیا کرے. تحقیقات ہوئی تو آپ کو بہت نقصان ہوگا. اگر اس چیز کی تحقیقات ہوئی تو بڑا نقصان ہوگا. ہم ابھی بہت خاموش ہیں, اس کو غنیمت سمجھے. اچھا کہہ رہے ہم ابھی خاموش ہیں اور اس کو اپنے لیے غنیمت سمجھے. اب وہ چیزیں ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر سے میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی میں جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا کہ وہ نہیں چاہتی کہ انتخابات ہو. پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت مینٹلی پریپیئرڈ نہیں ہے کہ ہم انتخابات کی طرف جائے, ارلی الیکشنز کی طرف جائے. سپریم کورٹ میں وہ چلے گئے لیکن سپریم کورٹ سے وہ ابھی مایوس ہے اور ان کو یہ لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ میرے خیال میں ان کے خیال میں کہ ہمارے حق میں فیصلہ نہیں آئے گا اور ان کو کچھ عجیب سا کچھ لگ رہا ہے. یہ اس وقت اتنے بڑے پریشان ہیں, ان کو چونکہ معلوم نہیں تھا کہ یہ تمام چیزیں باہر آ جائیں گی جو فارن کانسپیریسی ہے. اب عمران خان نے یہ تمام چیزیں کھول کر رکھ دی. عمران خان نے جو سب سے اہم کام کیا, NSC نیشنل سیکیورٹی کونسل کا جو اجلاس تھا, اور اس اجلاس میں جو اس خط پر انہوں نے سٹیمپ لگوایا کہ واقعی ایسا کچھ ہے, اس کے بعد تو کچھ باقی نہیں رہتا. اگر نیشنل سیکیورٹی کونسل یہ کہتی ہے اور اس کا اجلاس یہ ہوتا ہے اور وہاں پر یہ چیزیں کلیئر ہوتی ہیں تو میرے خیال میں اس چیزوں پر پھر بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اچھا یہ چیز تو ایک آ گئی. پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ رہنماؤں سے جب میری اپنی بات چیت ہوئی تو ان سے میں نے بنیادی طور پر دو چیزیں پوچھی. ایک میں نے ان سے یہ پوچھا کہ کیا اس وقت جو معاملات ہو رہے اس سے آپ خوش ہیں. انہوں نے کہا یہ ہمارے وہم و گمان پہ بھی نہیں تھے, ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اور اس میں غصہ سب سے زیادہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کو اس لیے وہ غصہ یہ کر رہے ہیں کہ شاید وہ ان کا ساتھ اس طریقے سے نہیں دے رہے جس طریقے سے دینا چاہیے تھا, جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی اس معاملے کو ایشو کر رہی ہے. اور اچھا ایک اور امپورٹنٹ خبر آپ کو میں دے دوں کہ جو اس وقت سچویشن جو چل رہی ہے سپریم کورٹ میں, اسپیکر رولنگ کی جو ہے اس کی جو سماعت ہو رہی تھی وہ کل 12 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے. یہ میرے پاس ابھی بریکنگ نیوز آ رہی ہے کہ رولنگ دینے سے پہلے اپوزیشن کا موقف جو تھا اس پر جو سماعت ہوئی وہ کل 12 بجے تک ملتوی کر دیا گیا ہے. اور کل 12 بجے محب وطن اور مذہب کارڈ سے جمہوری باہر نہیں نکل سکے وکیل ریڈ زون کے باہر بھی احتجاج. وزیر اعظم نے بھی کل کے احتجاج کی کال دے دی ہے. اور اس وقت اسپیکر کی جو رولنگ سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت جو تھی وہ کل 12 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہیں. یہ امپورٹنٹ چیزیں تھیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے میں نے وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ابھی پرائم منسٹر صاحب بھی لائیو لگے ہیں تو ان سے کچھ ڈیٹیلز ہمیں آتی ہے تو انشاءاللہ, اور ہم کوشش کریں گے کہ آپ سے دوبارہ مخاطب ہوں اور یہ جو آج سے احتجاج شروع ہوگا اس احتجاج میں آپ کو بھی دکھایا جائے براہ راست. تھینک یو ویری مچ.